बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज दिन भर की खास खबरें। भारत और चीन के दरमियान पेचीदगी बढ़ने का खदशा पैदा हो गया। भारतीय एयरफोर्स ने बड़ी तादाद में फौजी और जंगी साजो-सामान मशरकी लद्दाख पहुंचा दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय एयरफोर्स ने फौज के 68,000 से ज्यादा एहलकार, 90 टैंक और दीगर हथियार मशरक़ी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल LAC पर पहुंचा दिए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय मीडिया ने दफाई और सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के आला ज़राए के हवाले से बताया है कि इंडियन एयर फोर्स ने अपने Su-30 MK-I और जगुआर जेट तैयारों को खित्ते में 24 घंटे निगरानी और इंटेलिजेंस मालूमात इकट्ठा करने के लिए तैनात किया है। भारतीय एयरफोर्स के तैयारों ने 68,000 से ज्यादा फौजी, 90 से ज्यादा टैंक, तकरीबन 330 BMP प्यादा जंगी गाड़ियां, रडार सिस्टम, आर्टिलरी गन्स और बहुत से दूसरे साजोसामान इलाके में पहुंचा दिए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस ने नई जोहरी आबदोज को हाइपरसोनिक मिसाइलों से लैस करने का ऐलान कर दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक रूस के सबसे बड़े जहाज साज अदारे के सरबराह अलेक्सी रहमानोफ का कहना है कि रूस अपनी नई जोहरी आबदोजों को हाइपरसोनिक जिरकोन मिसाइलों से लैस करने के अमल में है। बरतानवी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक यूनाइटेड शिप बिल्डिंग कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अलेक्सी रहमानोफ ने मीडिया को बताया कि रूस की यासीन एम प्रोजेक्ट की कसीर मकसदी जोहरी आबदोजें मुस्तकिल बुनियादों पर जिरकून मिसाइल सिस्टम से लेस होंगी। उन्होंने बताया है कि जिरकून हाइपरसोनिक मिसाइलों की रेंज 900 किलोमीटर है और ये आवाज़ की रफ्तार से कई गुना ज़्यादा सफ़र कर सकते हैं, जिससे इनके खिलाफ दिफा करना मुश्किल हो जाता है। वाज़ेह है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने इस साल के शुरू में कहा था कि रूस अपनी जोहरी कुव्वतों को बढ़ाने के लिए मुल्क की कोशिशों के हिस्से के तौर पर जिरकून मिसाइलों की बड़े पैमाने पर सप्लाई शुरू करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अफगान वजीर खारजा मुल्ला अमीर खान मुत्की ने इस अज़म का आदा किया है कि अफगान सरजमीन किसी पड़ोसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। एक बयान में अफगान वजीर खारजा ने कहा है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान समेत तमाम पड़ोसी ममालिक से अच्छे ताल्लुकात चाहता है और अफगान सरजमीन किसी दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। उन्होंने कहा है कि अफगान कौम 40 साला जंग से थक चुकी है। अफगानिस्तान अपने मुल्क की तामीर और तरक्की, अमन की बहाली पर तवज्जो दे रहा है। गुज़िश्ता दिनों हालिया दहशतगर्दी के तनाज़ुर में हुकूमत पाकिस्तान के शदीद रद्द-ए-अमल पर अफगान सुप्रीम लीडर ने अहकामात जारी किए, जिस पर अफगानिस्तान से बाहर जिहाद पर अफगान सुप्रीम लीडर शेख हैबतुल्ला अखवंजादा ने सख्त अहकामात में कहा है कि कोई भी अफगान शहरी अस्करियत पसंदी के लिए अफगानिस्तान की सरहद पार नहीं करेगा। शेख हैबतुल्ला अखवंजादा का कहना था कि जो लोग अस्करियत पसंदी के लिए पाकिस्तान गए, मारे गए तो वो शहीद नहीं कहलाएंगे और इनकी मौत को नापाक करार दिया जाएगा। अफगान सुप्रीम लीडर ने वाज़ेह किया है कि इन अहकामात की खिलाफ वर्जी करने वालों को अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत का हिस्सा नहीं समझा जाएगा। शेख हैबतुल्ला ने कहा है कि पाकिस्तान में किसी अफगान शहरी के कत्ल के बाद अफगान हुकूमत का कोई नुमाइंदा इसे जनाजे में शिरकत नहीं करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने खिताब करते हुए कहा है कि अंदरूनी और बैरूनी दुश्मन से बखूबी वाकिफ हैं। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकोल में आज़ादी परेड के मौका पर बतौर मेहमान खसूसी खिताब के दौरान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि आज का दिन वतन के दिफा के लिए हमारे अज़म की तजदीद का दिन है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान दो कौमी नजरिया की बुनियाद पर बना, पाकिस्तान को खुशहाल और मुस्तहकम मुल्क बनाना हमारा मिशन है। अफवाज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शानदार परेड के इनकाद पर कैडेट्स को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि ये दिन हमारे कायद और इस्लाफ की बसीरत और कुर्बानियों से हासिल की गई आज़ादी की तकरीम का दिन है। आज का दिन हमें पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के पैगाम की रूह को समझने पर जोर देता है। उनका कहना था कि हम 76 बरस से आज़ादी का दिन मनाने की रवायत कायम रखे हुए हैं। पाकिस्तान बेशुमार वसाइल और अनगिनत
نعمتوں کی سرزمین ہے۔ ہماری ترقی ہمارے اسلاف اور عوام کے خوابوں کی تعبیر ہوگی۔ ہماری ترقی ہماری آئندہ نسلوں کے بہترین مستقبل کی ضامن ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کا یوکرین پر میزائل حملہ۔ یوکرین کے علاقے پوکروسک میں روسی فوج نے 2 میزائل داغے، جس کے نتیجے میں 7 افراد ہلاک اور 67 زخمی ہو گئے، جبکہ رہائشی عمارتوں، ہوٹل، پکوان سینٹرز، دکانیں اور انتظامی عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا۔ عالمی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق یوکرین کے مشرقی شہر پوکروسک میں روس نے 40 منٹ کے فرق سے 2 میزائل داغے۔ اس علاقے میں قبضے کے لیے دونوں ممالک کی افواج متحارب ہیں۔ روس کے میزائل حملے میں علاقے کی کئی عمارتیں اور کاروباری مراکز مٹی کا ڈھیر بن گئے۔ 5 منزلہ عمارت کے ملبے سے 7 لاشیں نکالی گئی ہیں، جبکہ 67 افراد کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ یوکرین کے وزیر داخلہ نے بتایا ہے کہ ہلاک ہونے والوں میں ڈونسٹیک علاقے کا ایک اعلیٰ سطح کا اہلکار بھی شامل ہے۔ ملبہ ہٹانے کا کام جاری ہے، لیکن ریسکیو اہلکاروں کو بار بار ہونے والی شیلنگ کی وجہ سے اپنا کام معطل کرنا پڑا۔ روس یوکرین جنگ کے حالیہ محاذ پوکروسک شہر کی آبادی 60,000 کے لگ بھگ ہے، تاہم جنگ کے بعد اکثریت شہر چھوڑ کر دوسرے مقامات پر منتقل ہو چکی ہے۔ یاد رہے کہ پوکروسک کو دسمبر میں یوکرین نے دوبارہ اپنے قبضے میں لے لیا تھا، لیکن روس نے اس شہر کے بڑے علاقے پر پھر سے قبضہ کر لیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چاند پر بھیجے روسی خلائی مشن نے ڈیٹا بھیجنا شروع کر دیا۔ چاند پر بھیجے جانے والے روس کے خلائی مشن لونا 25 نے پہلا ڈیٹا بھیجنا شروع کر دیا۔ روسی خلائی ایجنسی کے مطابق روسی سائنسدانوں نے لونا 25 سے موصول ڈیٹا پر کام شروع کر دیا۔ لونا 25 چاند پر پانی کی ممکنہ موجودگی معلوم کرنے کے لیے قطب جنوبی سے نمونے جمع کرے گا۔ بھارت کا 14 جولائی کو روانہ ہونے والا مشن چندریان 3 بھی چاند کے مدار میں موجود ہے۔ بھارتی مشن چندریان 23 اگست کو چاند کے قطب جنوبی میں اترنے کی کوشش کرے گا۔ بھارت اور روس کے خلائی مشن چاند کے قطب جنوبی پر پہلی کامیاب لینڈنگ کے لیے کوشاں ہیں، تاہم اب تک امریکہ، چین، روس سمیت کوئی بھی چاند کے قطب جنوبی میں کامیاب لینڈنگ نہیں کر سکا۔ جمعے کو روز ہونے والا لونا 25 5 روز میں چاند تک پہنچے گا اور چاند کے مدار میں 1 ہفتہ گزارنے کے بعد چاند کی سطح پر اترے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان میں آج 77واں یوم آزادی ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ کراچی، اسلام آباد اور لاہور سمیت ملک بھر میں آج 77واں یوم آزادی روایتی انداز میں منایا جا رہا ہے۔ یوم آزادی کے موقع پر ملک بھر کی عمارتوں رنگ برنگی لائٹس، ہری بھری جھنڈیوں سے سجا دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں مختلف عمارتوں کو دلہن کی طرح سے سجا دیا گیا۔ اسلام آباد کے کنونشن سینٹر میں یوم آزادی پر پرچم کشائی کی مرکزی تقریب منعقد کی گئی۔ اس موقع پر صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے قومی پرچم کی کشائی کی۔ یوم آزادی کی تقریب میں بڑی تعداد میں مردوں، خواتین اور بچوں نے شرکت کی۔ یوم آزادی کی تقریب میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سمیت چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ کراچی میں بڑی شاہراہوں پر قائم عمارتوں کی سجاوٹ نے شہر کے رنگ ڈھنگ ہی بدل دیے ہیں۔ کوئٹہ، پشاور، ملتان سمیت ملک بھر میں روایتی انداز سے جشن آزادی منایا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان کی وزارت اعلیٰ کے مشیر نے جامعات میں طلبہ کو دوبارہ داخلہ دینے کا معاملہ افغان حکومت کے سربراہ ہیبت اللہ اخونزادہ کی رضامندی سے مشروط کر دیا۔ غیر ملکی خبرساز ادارے AFP کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس دسمبر میں طالبان کو جامعہ کیمپس میں جانے سے روک دیا گیا تھا، جس کے بعد امریکہ سمیت دیگر مغربی ممالک نے افسوس کا اظہار کیا تھا۔ اس ضمن میں وزارت اعلیٰ کے مشیر کا بیان منظر عام پر آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جامعات میں طلبات کی واپسی کے بارے میں ہیبت اللہ اخونزادہ بتا سکتے ہیں کہ خواتین کی جامعات میں واپسی اگر ہوگی تو کب ممکن ہوگی۔ مولوی عبدالجبار نے کہا کہ ہیبت اخونزادہ نے جامعات کو بند کرنے کا حکم دیا تھا، اس لیے
اب وہ جب کھولنے کا کہیں گے جامعات خواتین کے لیے کھول دی جائے گی۔ واضح ہے کہ اگست 2021 میں طالبان نے امریکی انخلا کے بعد افغانستان میں مکمل کنٹرول حاصل کر لیا اور اس کے چند ماہ بعد ہی لڑکیوں کے چھٹی جماعت سے آگے اسکول جانے پر پابندی عائد کر دی گئی تھی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔